ونصلي على رسوله الكريم أما بعد أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا اغفر لي ولوالدي ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب صدق الله العلي العظيم محترم و مکرم عزت مآب سادات عزام عزت مآب مشیخین عزام عزت مآب اساتذہ کرام عزت مآب علماء حق عزت مآب ثنا خان مصطفیٰ عزت مآب نقیب محفل عزت مآب سامعین و حاضرین بزرگوں نوجوانوں شمع رسالت دے پروانو تے دیوانو اہل بیت دے غلامو صحابہ دے جان نثارو اولیاء دے پروانو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دعائے کہ رب قدوس مالک لم یزل یا حی و یا قیوم یا ذو الجلال والاکرام اللہ سبحان اللہ اس مبارک مقدس منور و معطر مدلل الکامل اس روحانی عرفانی قرآنی تے وجدانی محفل کو یعنی اس شانہ علی رحمتاں علی برکتاں علی وفاواں علی تے دعاواں علی پاک محفل کو سبحان اللہ اپنی پاک بارگاہ عالیہ قدسیہ دے وچ شرف قبولیت عطا فرمیندے ہوئے مرحومہ مغفورہ زوجہ حاجی اللہ وسایہ صاحب مرحوم دی کون جنت الفردوس تے وچ آلہ تے عرفہ مقام عطا فرماوے پروردگار اس مبارک ذکر دیاں برکتاں دے صدقے والدہ محترمہ ملک بشیر احمد صاحب ملک محمد مٹھو صاحب ملک محمد موسیٰ صاحب ملک غلام فرید صاحب تے جملہ مور برادری کو صبر جمیل اجر عظیم عطا فرمائے آمین عزیزان گرامی یقیناً اس پاک محفل دی حقانیت دے متعلق افادیت دے متعلق اس پاک پروگرام دی وسعت تے شان دے حوالے دے نال جتنی بھی گفتگو کیتی ونے او کم ہے برادر مکرم سید محمد سلیم احمد شاہ صاحب دامت برکاتہم عالیہ میرے اساتذہ کرام جناب تبسم صاحب میرے مسلک دے ہونہار علماء دین تشریف فرما ہیں میں فقیر سید جناب دے سامنے چند منٹن دی گفتگو دے وچ سبحان اللہ اس حقیقت دے متعلق روشناس کرماونا چاہنا احباب کو کہ والدین دے واسطے دعاواں منگنا اپنے پیاریاں دے واسطے دعاواں منگنا مومنین تے کاملین دے واسطے دعاواں منگنا ایک رسم و رواج نہیں ایک رسم و رواج دے تحت اسا رسم و رواج یا ٹریڈیشن کو فالو کریں دے ہوئے اس بادم دے وچ حاضر خدمت نہیں یقیناً اس پنڈال دے وچ اس پرنور بادم دے وچ
यकीनन हजूर पर नूर दी गुलामा दी यकीनन कसीर तादाद मौजूद है। मैं अर्ज़ करना चाहना यकीनन जब इशात की थी बहदी है यक इतना जब कोई इनविटेशन दिता बहद है या फेसबुक दे विच या मुख्तलिफ अखबारात दे विच जे वले इशात कीती वेंदी है मनादी कीती वेंदी है कहीं जो कोई लोग लिख देन रस्म कुल खानी। मैं अर्ज़ करना चाहना मैं उन्हां दी तो असीह कर मामला चाहना मैं उन्हां को दसामना चाहना ए कोई ऐसा रस्म को मद्देनजर रखते इस पुर नूर महफिल दे विच हाजिर खिदमत नहीं से बल्कि हजूर दा जिक्र करन भी इबादत है हजूर दे जिक्र विच आमन भी इबादत है। नमाज फजर दे बाद कुरान दी तिलावत जारी है तस्बीह तस्बीहात जारी है अल्लाह दे महबूब दी बारगाह दे विच दुरूद और सलाम ते सलात और सलाम ते गजर निछावर कीते गए रब दी शान बयान कीती गई है। हुण मैं अपने वीरां कोल पुछना चाहना इस दे विच रस्म क्या है इस दे विच रस्म केड़े नुक्ता है क्या कुरान पढ़ना रस्म है क्या अल्लाह दे पाक महबूब दुर्रे यतीम दी शान दे विच दुरूद और सलाम ते सलात और सलाम दे गजर निछावर करना रस्म है। अज़ीज़ाने गिरामी तवज्जो फरमाइसो लाली पाल नबी दुर्रे यतीम दे गुलामा दी इस पर नूर बदम दे विच मैं अर्ज़ करना चाहना यकीनन इमामुल अंबिया ताजदार मदीना दी बारगाह दे विच दुरूद और सलाम ते सलात और सलाम पढ़ने दा तरीका सगो रब्बे कदूस मालिक लक्षजल ने दिता चो सुभान अल्लाह। इस पिंडाल दे विच कई खुशी दी साहबान मौजूद हैं कई सिराज भी साहबान मौजूद हैं यकीनन पीरकोट शरीफ दे दरबार पीर जग्गी शरीफ दे दरबार गोला शरीफ दे दरबार बारू शरीफ दे जनाब हजरत किबला पीर फिदा हुसैन शाह साहब रहमतुल्लाह अलैह यकीनन एहसानपुर दी शान दे गुलाम भी मौजूद हैं पे मुख्तलिफ मकातिब फिक्र तो ताल्लुक रखने वाले हजूर दे दीवाने ते मस्ताने मौजूद हैं पे। मैं अर्ज़ करना चाहना यकीनन अगर साडे शेख साडे पीरान उजाम अगर सबको वजीफा दसन असा ओ वजीफे दे दा उते अमल करे सुभान अल्लाह वाह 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 जिना को यकीन जिना को पीर दी सुनाणो दी वालू को वजीफा नहीं भूलदा वाह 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 यार जेने अपने पीरान दी सुनाण वाले नो ता बोलन चा सुभान अल्लाह किबला बहुत सारे लोगों ने हाथ चावन मुनासिब नहीं समझा बहुत सारे लोगों ने कि भाई ऐसा जाफर मुजम्मिल दी गाल मनु हाँ जाफर मुजम्मिल जो आके सुभान अल्लाह सही दी गाल मनु मैं अर्ज करे सा कि बुलाए रब दिशान हे रब दिशान आम जबान तो जारी नहीं थी दी बल्कि इंदे वास्ते जबान दा पाक होवण भी लाज़िम है ते दिल दा पाक होवण भी लाज़िम है सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाहु अकबर नारे तकबीर नारे रिसालत नारे खिलाफत नारा हैदरी उलमा अहले सुन्नत। अजीजाने गिरामी अल्लामा सिराजी साहब सिराजी साहब बस उठते थे ना असा जिद्दा ले इसे ना साडे जिद्दा ले अजीजाने गिरामी तवज्जो फरमाइए मैं अर्ज करना चाहना इमाम अलंबिया ताजदार मदीना दी इस पर नूर जिक्र दी महफिल दे विच इस रूहानी कुरानी इरफानी ते वजदानी महफिल दे विच सकू यह दसाया गया है इबादत चंगी गाल है लेकिन इबादत कबूल उंदी थींदी है जंदे दिल दे विच अदब होवे शायद पर आवाज़ नहीं आती पई स्पीकर आले को अक्सर पर आवाज़ आवने अगर आवाज़ आवे हाँ उन्हें को पता है कुरान पढ़ींदा पिया होवे हाँ तो वल यकीनन वो भी हाथ चाहते थे जबान हालात दसामेल हाँ कुरानी महफिल दे बच्चे चुप बामना को अजीजाने गिरामी तवज्जो फरमाइसो मैं अर्ज़ करना चाहना यकीनन अपने वालदैन दे वास्ते दुआवां मंगना
मेरे बिरादरान ने, मेरे अहबाब ने, जनाब मलिक साहबान ने अपनी अम्मी जान दे ईसाले सवाब दे हवाले दे नाल इस बदम दा एहतमाम कीता है। यकीनन मेरे सजना ने, मेरे बच्चिया ने सोशल मीडिया दे उते तहशीर कीती है। यकीनन अहबाब को इनवाइट कीता गया है, मधु कीता गया है। हुण मैं अर्ज करना चाहना इस दे विच कोई गैर, इस दे विच कोई यकीनन बिदअत कोनी, इस दे विच कोई शरीयत दे मुनाफी कोई गल कोनी। मैं अर्ज करना चाहना जिता कुरान पढ़ा बने, जिता कुरान पढ़ते सुनाया बने, जिता अल्लाह ते अल्लाह दे पाक रसूल दी अजमता तरीफता ते शाना दा प्रचार कीता बने, उता सिर्फ तुसा ते मैं हाजिर लिसे थींदे, बल्कि रब दे हुक्म दे मुताबिक उता नूरी मलाइका भी तशरीफ फरमा थींदे। रब ने तुहा को ते मैं को मलाइका को अफजल बनाया है। वल मलाइका आमीन जिक्र करन हजूर दी बारगाह दे विच दुरूद ओ सलाम पेश करन। वल रब ने ते तुहा को ते मैं को शाहकार बना छोड़े, रब दी बारगाह दे विच अपनी आजजी पेश कर ते हजूर दी बारगाह वे दुरूद पे। सुभान अल्लाह, अजीदा ने ग्रामी तवज्जो फरमाइसो। मैं अर्जिया करना सुचैना बैठा मैं, मेरे बिरादर मुकरम हजरत हजूर दी अहले बैत ते लाजपाल नबी दे असहाब दा जिक्र सुने दे पाए। हुण मैं अर्जिया करना चाहना सच्चे दिल दे नाल आधा बैठा इस महफिल दे विच आ ते भी किन्हां लोगों दे दिल दे विच अजीब जा शक, मैं शक को मिटावना चाहना। महफिल दे विच बहुत सारे चेहरे ऐसे मौजूद हैं पे, चूंकि मैं अर्ज करना चाहना हुण तुसा आखो भाई तुहाको किवें पता लग गया। मेरे बुजुर्ग वार सैयद मुहम्मद इकबाल अहमद शाह बुखारी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, मेरा पुत्र जैसा जेड़ा बंदा गेड टप पोवे वल पुछण दी लोड़ कोनी, उसकी तलब क्या है भाई। हाकू देखा तुसा मैकू देखो तुहाडा चेहरा मेरे सामने होवे, मैं तो हाकू तक्का वल भी मैं को पता मेरे सामने ये जाना एहसानपुर तो मुअज्जिज़ीन इलाका मौजूद है सादे वसबे ते वसेब ते यकीनन इर्द गिर्द तमाम मुअज्जिज़ीन मौजूद हैं, लेकिन मैं ये ना आखा उको निशानदेही करो बल्कि जेड़ा आया है उको हां दे विच जगह दो। अदीदाने ग्रामी मैं अर्जी है करना चाहना वालदैन दे वास्ते दुआ करना, ये यकीनन सुन्नत जलीला है, ये अंबिया दी सुन्नत है। वालदैन दे वास्ते दुआ मंगना नबियां दी सुन्नत है। वल वालदैन दी दुआ जिवें हिक टिक है अपनी औलाद दी खाते, जिवें नबियां दी दुआ ना ये वालदैन दी दुआवां दा सिलसिला रुक नहीं पैंदा। तवज्जो फरमाइसो, मत आखो कि सारे वालदैन इस दुनिया तो रुख सजो थी गए, ये दुआवां दा सिलसिला खत्म थी गया, मुनकदे थी गए। मैं अर्ज करना चाहना अगर जे वेले जींदे होवेन, जे वेले मौजूद होवेन, उन्हां दी खिदमत कर, उन्हां दी इज्जत एहतराम कर, वल भी दुआवां हिर पईआं। जे वेले इस दुनिया तो रुखसत थी वञन, वल भी उन्हां दी कब्र दे उत्ते कुरान पढ़ा दरूद ओ सलाम ते कचरे निछावर कर, वल भी ओ तुहाडे उत्ते राजी हिर पाए। दुआ का सिलसिला मुनकदे नहीं थिया, जिंदे उत्ते माँ प्यो राजी होवे उदे उत्ते अल्लाह ते अल्लाह दा रसूल राजी। जामे त्रिमदी शरीफ दी एक हदीस मुबारका, उलमा को सबक सुनावण दी गर्ज दे नाल, मैं फकीर, मैं गुनाहगार, मैं खताकार, मैं सियाहकार, मैं नाकिस उलमल, मैं नाचीज, मेरी केड़ी जुर्रत है उलमा दी मौजूदगी दे विच जनाब दे सामने महवे गुफ्तगू थीवां, लेकिन ये निस्बत है ना रईस हूँ ना अमीर हूँ ना बादशाह ना वजीर हूँ, दरे मुस्तफ़ा मेरी सल्तनत उसी सल्तनत का फक। अजीदाने ग्रामी में अर्ज करना चाहना सही त्रिमदी शरीफ दी हदीस, जामे त्रिमदी शरीफ दी हदीस मुबारका, हदीस मुबारका सही मुस्लिम शरीफ दे विच भी रकम है भाई। हदीस पाक दा नंबर है 1899, 1899 हदीस पाक दा नंबर है। हजूर दा फरमान है आलीशान है, हजरत सैयदना अब्दुल्ला बिन उमर रावी अल्लाह ताला नो इस हदीस मुबारका दे रावी हैं भाई। आप फरमे दें वाले दीदी मर्जी रब दी मर्जी, वाले दीदी जेड़े मने दे नो ता बोलें जा सुभान अल्लाह, वाले दीदी रिजा रब दी रिजा है, वाले दीदी रिजा रब दी रिजा है, रब दी रिजा वाले दीदी रिजा है।
ਸਾਡੇ ਹਜ਼ੂਰ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਲਾਜਪਾਲ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸਾਹਾਬੀ ਰਸੂਲ ਅਰਜ਼ ਕਰੇਂਦੇ ਨੇ ਯਾਰ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਨਿਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕੀਤੀ ਹੈ ਮੈਂ ਕੋ ਕਿਵੇਂ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸੀ ਮੇਰੀ ਰਕੂ ਓ ਸਜੂਦ ਮੇਰੀ ਇਬਾਦਤ ਓ ਰਿਆਜ਼ਤ ਇਹ ਅਮਲੇ ਸਾਹਲੇ ਰੱਬ ਦੀ ਬਾਰਗਾਹ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕਬੂਲ ਹਨ ਵਲ ਮਦੀਨੇ ਦੇ ਵਾਲੀ ਫਰਮੇਂਦੇ ਅਗਰ ਇੱਕ ਨਿਮਾਜ਼ ਅਦਾ ਕਰਨ ਦੇ ਬਾਅਦ ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਦੇ ਵਿੱਚ ਦੂਜੀ ਨਿਮਾਜ਼ ਦੀ ਤਾਂਘ ਹੈ ਸਮਝ ਗਏ ਪਹਿਲੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਵੀ ਕਬੂਲ ਹੈ ਸਮਝ ਗਏ ਪਹਿਲੀ ਹਾਜ਼ਰੀ ਕਬੂਲ ਹੈ ਇਹ ਦਲੀਲ ਹੈ ਹੁਣ ਮੈਂ ਅਰਜ਼ ਕਰਨਾ ਚਾਹਨਾ ਅਸਾਂ ਆਏ ਬੈਠੇ ਜੇ ਬੰਦਾ ਨਿਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦਾ ਕਿ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਬਣੇ ਬੰਦਾ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖੇਂਦਾ ਕਿ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਬਣੇ ਬੰਦਾ ਜ਼ਕਾਤ ਦੇਂਦਾ ਕਿ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਬਣੇ ਬੰਦਾ ਅਮਲੇ ਸਹਲੇ ਦਾ ਇਰਤਕਾਬ ਕਰੇਂਦਾ ਕਿ ਰੱਬ ਰਾਜ਼ੀ ਥੀ ਬਣੇ ਵਲ ਜੇ ਕੋ ਰੱਬ ਕੋ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅੱਲਾ ਦੇ ਘਰ ਦਾ ਤਵਾਫ ਕਰੇਂਦੇ ਇਚੇ ਸਫਾ ਮਰਵਾ ਦੀ ਸਹੀ ਤੇ ਦੌੜੇਂਦੇ ਇਚੇ ਹਿਜਰ ਅਸਵਦ ਦੀ ਜ਼ਿਆਰਤ ਕਰੇਂਦੇ ਇਚੇ ਯਕੀਨਨ ਰੱਬ ਕੋ ਰਾਜ਼ੀ ਕਰਨ ਦੇ ਵਾਸਤੇ ਅਸਾਂ ਹਰ ਮੁਮਕਿਨ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੇਂਦੇ ਇਚੇ ਵਲ ਉਸ ਰੱਬ ਦੇ ਪਾਕ ਰਸੂਲ ਦਾ ਫਰਮਾਨ ਰੱਬ ਦੇ ਰਸੂਲ ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਹੈ ਜਿਹਦੇ ਉੱਤੇ ਬੁੱਢਾ ਮਾਂ ਤੇ ਪਿਓ ਵੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੋਵੇ अगर पता भी हो किबला तवल किबले की तरफ कंड करते जो जिदे तू सजदे दे में वो सजदे कबूल नहीं मतलब अपनी अगर मंजिल ते पहुंचना चाहना है तो अपनी डायरेक्शन ता सीधी कर लेन में तावन अजीजाने ग्रामी यकीनन व औलिया दा जिक्र भी जारी है पिया खत्म शरीफ दा समान आ गई है गाल मुकेसा उथई जिथा मेरे अबासू ने मेरे छोटे भिरा ने गाल को इख्तिताम पजीर की तै मैं गाल शुरू उठाओ करना चाहना हमें लेकिन लिठा ही में सजे खबे लिठा ही में वल कुछ मेरे सजन इवें जड़े इवें उकताए बैठे जड़े जिन्हें जिमें ना इवें जिसम इवें अजीब जी कंडेर जी थी बैठी आई वल उन्होंने कंडेर को खत्म करने के वास्ते मैं हजूर दे जिक्र महफिल दसाया वीरा मूझा ना थी जिक्र दे मुस्तफा जिक्र मुस्तफा बिच आमन भी सवाब है जिक्र करन भी सवाब है कुरान पढ़न भी सवाब है पढ़ते सुनावन भी सवाब है सुबहान अल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह अकबर दा जिक्र दा प्रचार करन भी सवाब है ते लजपाल दी बारगाह दे विच दुरूद ओ सलाम ते सलातो सलाम दे गजरे निछावर करन भी सवाब दरूद पाक दी बरकत है जब तुसा ते मैं हजूर सही दा फरमान है जब बंदा दरूद पाक पढ़ता जो है इस एडी वड़ी इबादत है गौर फरमेसो नामा माल दे विच दह नेकियां दर्ज थी वेंदियां इत्थे यकीनन नामा माल दे विचों दह बदियां को मिटा दिता वेंदा है दह दर्जे यकीनन रुतबा मिल वेंदा है वल ए ते दसो हुण मैं अर्ज़ करना चाहना लाजपाल नबी दुरे यतीम दा गुलामा ई महफिल दी बरकत देख ई दरूद दी बरकत देख साडा ईमान कामले हजूर दे दीवाने जिस मकाम दे उत्ते जिस कैफियत विच बहते जिस अंदाज दे विच लालीपाल नबी दुर यतीम दी बारगाह दे विच दुरूद ओ सलाम दे सलातो सलाम दे गजरे निछावर करेंदन वल इस इबादत दा सवाब भी मिलदा है ते मदीने तो जवाब भी मिलदा है अजीजा ने गिरामी वाल अर्ज़ यह करे सन ए लाजपाल नबी दुरे यतीम दा गुलाम दस यकीनन सही दा चेहरा तकन इबादत थे सही दा चेहरा तकन इबादत थे ठीक है ना हजरत अली अल मुर्तजा शेरे खुदा दे यकीनन शान दे हवाले दे नाल मैं यह अर्ज़ करे सन सही दा चेहरा तकन इबादत थे हुण मैं जिक्र अपने असातज़ा को सबक सुनावन दी गर्ज़ दे नाल ए दसे सन जिस कलाम दे विच जिस गुफ्तगू दे विच हजूर दे सहाबा दा जिक्र भी थी वने लाजपाल नबी दुरे यतीम दी अहले बैत इतरात दा जिक्र भी थी वने जित जिस जिस सबक दे विच घर आलियां दा जिक्र भी होवे ते दर आलियां दा जिक्र सुभान अल्लाह अजीजा ने गिरामी हजूरपुर नूर दुरे यतीम दे गुलाम हो इवें हजरत हजरत अली अल मुर्तजा शेर खुदा हजरत अली अल मुर्तजा शेर खुदा तशरीफ फरमा थींदे पए हन इवें दूर तो डिठा जो हिने हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु आप दा चेहरा आप दे अख मुबारक दे सामने आया जो है ना वल गौर फरमेसो आ गौर फरमेसो हजरत अबू बकर सिद्दीक आंदे पए हजरत अली अल मुर्तजा तशरीफ फरमाएं डिठा जो हिने सही दा चेहरा तक्का जो हिने चेहरे ते मुस्कुराहट आ गई है हुण जरा एक देख त सही जैकू यकीनन जैकू डिठे भी चेहरे ते मुस्कुराहट आ वने
انہاں دے درمیان محبت ہے۔ یار توجہ فرمے سو، کئی بندے آتے ہیں یار میں فلاں کو دیکھا جو صحیح میں بخار آوے، میں بخار آوے دیئے، میں دیکھا جو صحیح میرے کو برداشت نہیں تھی دا، میں دیکھا جو صحیح میں آتا اے تا میرے متھے، اے تا میرے متھے بھی نہ لگے، میں کو بھئی یہ کو دیکھا جو میں کو عجیب جا غصہ تھی بہن دے، عجیب جی کیفیت تھی بہن دیئے۔ لیکن حضرت ابو بکر صدیق فرمائے دے جیبلے میں آیا جو ہاں رٹھا جو ہمیں سامنے روخے روخے حضرت علی المرتضی شیر خدا ہی جیبلے چہرہ رٹھا جو ہمیں میرے لبات مسکرات جاری دیکھ دی۔ حضرت علی المرتضی شیر خدا انجے ویلے پوچھنا فرمائیں اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ، اے حضور پر نور دے رفیق مزار رفیق غار، جے ویلے تساں ڈٹھا جو ہے یہ کیا وجہ ہے؟ تہاڈے چہرے تے ایویں مسکراہٹ جاری تھی گئی ہے، ایویں تہاڈا اے چہرے والا پھل کھل کھلا اٹھا ہے پیا، اے یقیناً تہاڈے ایویں یقیناً کرم نوازی تھی گئی ہے، والے کیا وجہ ہے؟ آ فرمائیں دین میں کو نہ جے ویلے میں ڈٹھا تو آ کو فرمان میں کو مدینے دے والی دا یاد آ۔ یار محبت نہیں تھا کیا ہے؟ توجہ فرمائے سو، میں عرضے کرنا چاہنا ہن سادے جائے فقیر بندے اسا نکمے ناقص العمل بندے کو جڑے بزرگ دیکھنا انہاں او آدن قبلہ سا توہا کو نسے دے دے، بلکہ پیر چکی تے گھوٹ حضرت قبلہ غلام اکبر شاہ صاحب کو دے دے دے، انہاں دی وجہ تو سکو ہاں نال بھی لین دین، سکو عزت نال بھی لین دین، سکو او تقدس سے مان بھی دین دین والے۔ میں عرض کرنا چاہنا آ فرمائیں ڈٹھا جو ہے آ فرمائیں دن جب ڈٹھا میں تو آکو ہے فرمان میں کو لاجپال دا جات آگی، ڈٹھا میں تو آکو ہے فرمان لاجپال دا جات آگی۔ حضرت علی المرتضی شیر خدا فرمائیں دن سہیں والے لاجپال نبی در یتیم دے کیڑے فرمان، کیڑا فرمان آپ کو یاد آیا ہے؟ کیڑا فرمان آپ میں کو دساؤ تا سہی یہ مسکراہٹ دی وجہ کیا ہے؟ لےو او کیڑا ذکر ہے جنہ دے ذکر دے نال تہاڈا چہرہ ایویں کھل کھلا اٹھا ہے، تہاڈا چہرہ ایویں یقیناً چمکن پائے گی ہے، ان کی وجہ کیا ہے؟ والا حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمے دین، توجہ فرمے سو، آپ فرمے دین لاجپال نبی نے در یتیم نے میں کو دسایا ہے پیا، در یتیم نے میں کو دسایا ہے پل سرات تو کامیاب ہوا تھی فی جے کو میرا علی لکھت دے سی۔ یار جڑے پل سرات تو گزرنا چاہندے ہیں تے سنبھلنا چاہندے ہیں تے کامیاب تے سرفراز تھیونا چاہندے ہیں انہاں دے واسطے یہ نسخہ ہے، نسخہ ہے علی۔ توجہ فرمائے سو، جے ویلے ڈٹھا جو ہے وقت دامن دی کو اڈن بھی ایکسپلین کیتا من سنگدا سبق سناونا وان سنگدا، حالانکہ تھوڑا جیا بندہ نروس تھی ویندا جے ویلے اساتذہ موجود ہوون جے ویلے اہل علم موجود ہوے، لیکن بے شک میں نروس تھی وا جا تہاڈی محبت کو دیکھا۔ سبحان اللہ، میں عرض کرنا چاہنا غور فرمائے سو، اپ فرمائیں دین جے ویلے تہاڈا چہرہ تک کہیں میں کو حضور دا فرمان یاد آیا ہے، حضور دا فرمان میں جنت، حضور دا فرمان یقیناً کامیاب اوہ تھی سن پل سرات تو سرخرو تے سرفراز اوہ تھی سن جنہاں کو میرے علی المرتضی شیر خدا تحریری اجازت نامہ لکھ رہے سن، جنہاں کو کامیابی دی سند حضرت علی المرتضی شیر خدا لکھ رہے سن، جنہاں کو یقیناً اتھو کامیابی دا پروانہ جنہاں کو حضرت علی المرتضی شیر خدا تھما دے سن، جب لے حضرت علی المرتضی شیر خدا سن کے جو ہیں آپ کے لبا تے مسکراہٹ جاری تھی وی دیے، حضرت ابو بکر صدیق فرماتے ہیں پے حضور آپ مسکرامل پائے گئے وے، اس دی وجہ کیا ہے؟ ول حضرت علی المرتضی شیر خدا مرد کلندر فاتح خیبر والد گرامی حسنین کریمین طیبین طاہرین، حضرت علی المرتضی شیر خدا فرمیدن آپ فرمیدن ول آپ دائے یاداشت سنتے حضور دا فرمان سنتے میں کو بھی لاجپال دا فرمان یاد آ گئی ہے، ول میرے لبا تے بھی مسکراہٹ جاری تھی گئی ہے، آپ فرمائیں لے بے شک سچ ہے یقیناً وہ لوگ سرفراز ہو سن جنہاں کو میں لکھ دے دیتا لیکن مدینے دے والی نے نسائے علی جنت دے وچو کامیابی دا پروانہ پھول سنات تو سرخرائی دا پروانہ وہ کو عطا فرماوے جے کو میرے صدیق دلال محبت ہو جے کو میرے صدیق دلال حق نعرہ خلافت نعرہ حق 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 نعر
وما علينا الا البلاغ المبين.